बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने प्रोग्राम के साथ मैं आपका मेजबान मोहम्मद रिजवान आजिज। नाज़रीन, आज का जो हमारा प्रोग्राम है, आज रिवायत से जरा हट के है। आज के प्रोग्राम में हम जो रिवायती न्यूज है, रिवायती खबरें हैं, जिनमें क्राइम की खबरें हैं या सियासत की खबरें हैं, उनसे हट के हम डिस्कस करेंगे। और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानी मोहम्मद करीम भट्टू। आज की जो ये इंटरव्यू है, जो प्रोग्राम है, इसका जो मंबा है वो उन्हीं की जात है। आज इस इलाके में सबसे पहले तो मैं आपको उनका सरसरी से वारफ करवाता चलूं कि चक नंबर 363 गांव में है, तहसील गढ़वाला, जिला फैसलाबाद का, जहां से उठ के उन्होंने अपनी जो जर्नी है कामयाबी की, सक्सेस की, उसे स्टार्ट किया। और कदम ब कदम कदम बढ़ाते हुए आज वो कामयाबी की मंजिल तय करते हुए अब हम अरूज पर पहुंच चुके हैं। हम उनसे बात का आगाज करें। रीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर, कैसे हैं आप? ठीक है, बस ठीक है, आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। प्रिंस साहब, सबसे पहले तो हमारे जो ऑडियंस है वो आपसे जानना चाहेंगे कि आपने पाकिस्तान से बाहर जाके, पाकिस्तान आया था जाके, एक बैकवर्ड इलाका मैं इसे कहूंगा पाकिस्तान का, जहां से आप उठे हैं और वहां पे जाके अपनी कामयाबी के ना सिर्फ वहां पे झंडे गाड़े, बल्कि वापस पाकिस्तान में भी आप के जो लोगों की फलाह और बहबूद के काम है उनमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। इस हवाले से मैं सबसे पहले आपकी जर्नी है, ये सक्सेस की, आपकी कामयाबी का जो राज है, उस हवाले से हमारे जो ऑडियंस है वो जानना चाहेंगे। तो मैं उसका राज आपको बताता हूँ। कामयाबी का राज है मैनर्स। एक तो मैनर्स, दूसरा ऑन टाइम एवरीथिंग। जिसमें मैंने जॉब जो शुरू की थी ना यूएसए में फार्मेसी की, तो मैं 3 साल काम किया और 3 सालों में मैं एक दिन भी जॉब पे लेट नहीं गया। मैंने स्टोर खुद खोला 8 o'clock और 8 o'clock बंद करता था। तो कामयाबी की ये निशानी है कि मैंने जिंदगी में कभी अलार्म नहीं यूज किया उठने के लिए। तो जब भी मैं इवन 2 बजे सोता था, अगर मैं दिमाग में रखा है ना कि 5-6 बजे उठना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो एग्जैक्ट टाइम मैं जेहन में रखता था उस वक्त मैं उठता था। तो कामयाबी की यही निशानी है कि आप टाइमिंग और मेहनत एवरीथिंग ये। फिर जब पाकिस्तान में आप वापस आए हैं, इस वक्त आपकी जानिब से एक बड़ा बेहतरीन इनिशिएटिव लिया गया, लोगों को, जो आपके इलाके के लोग हैं, खासतौर पर नौजवान नस्ल, इनको नशे की लत से दूर रखने के लिए और जो गैर इखलाकी सरगर्मियां हैं उनसे दूर रखने के लिए आपने एक इनिशिएटिव लिया है। एक सेहतमंद और हेल्थी किस्म का जो टूर्नामेंट है उसे ऑर्गेनाइज कर रहे हैं आप, क्रिकेट टूर्नामेंट। इस हवाले से आपके जहन में ये सोच कैसे आई और आप क्या समझते हैं कि इससे अवाम को क्या फायदा होगा? इससे अवाम को यही फायदा होगा, मैं जो सुना हुआ और पढ़ा हुआ है कि जिस कंट्रीज में जो ग्राउंड्स खाली होते हैं उनके हॉस्पिटल फुल होते हैं, और जिन कंट्रीज में ग्राउंड फुल होते हैं उनके हॉस्पिटल एम्प्टी होते हैं। तो दिस वाज द मेन रीजन कि मैं जो यंग जनरेशन, स्पेशली जो ये जो नशे की लत में और आगे पीछे, इसकी बजाय इनको स्पोर्ट्सशिप में मोटिवेट किया जाए। और स्पेशली खुद भी मैं बचपन में क्रिकेट का बहुत बड़ा फैन था, तो मेरा ऑलवेज ड्रीम था कि मैं अपने इलाके के, नॉट इवन अपने गांव बल्कि इलाके के, ऑल ओवर तहसील, मेरा ड्रीम है कि इनको स्पोर्ट्स में मोटिवेट किया जाए। और साथ में ये भी ड्रीम है कि कोई हमारे इलाके का कोई मेन बड़ी लीग में या पाकिस्तान की टीम में आए। पाकिस्तान से बाहर रहते हुए और अमेरिका में आप रहते हैं, अमेरिका एक वेल डेवलप्ड कंट्री है, तो वहाँ पे आपने आपको स्टार्ट में जब आपने स्ट्रगल किया होगा, मुश्किलात का भी कभी सामना किया यस, होगा? मैं जब गया हूँ तो उसके बाद 3 साल मुझे 3 मंथ मुझे जॉब नहीं मिली थी। 3 मंथ में मैंने इवन के हर स्टोर पे जाता था और इतनी इंग्लिश भी नहीं आती थी, तो पूछता था यानी जॉब अवेलेबल। तो मुझे याद है एक बार मैंने ये जो मटेरियल स्टोर होते वहां पे मुझे किसी ने बताया कि वहां पे जाओ, तो वहां पे मैं गया था। तो मैं वहां पे डेली वेजेस पे लोग आपको चूज करते थे। वहां पे जब मैं गया तो काम वहां का बहुत हैवी था, मुझे ना एक पूरा सीमेंट का ट्रक लोड करना था। तो मैंने तो उस दिन मैंने नोटिस किया ये तो मेरे लिए काफी मुश्किल है। तो जो वहाँ का जो था ना वो कॉन्ट्रैक्टर, उसने कहा बेटा ये आपकी बस की बात नहीं है, आप कोई और जॉब ढूंढो। तो उसके बाद मैं ढूंढता रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन मुझे फार्मेसी में जॉब मिली, तो आज भी कंटिन्यूड है, पहली जॉब है और आखिरी भी यही है। अच्छा, इसके अलावा आपने पाकिस्तान में वापस आते हैं, पाकिस्तान की आपकी जो लाइफ है उसके हवाले से बात करना चाहेंगे कि जो वापस आके आपने ये दूसरी बार आप जी जी। ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, यहाँ पे आपको कौन से मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है? क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तान जब वापस आते हैं तो मोस्टली ऐसा होता है कि लोग, एक तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक्सेप्ट नहीं करते, उसके अलावा भी बहुत सी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है।
یار مسائل اس ٹورنامنٹ میں یا یہاں پہ آتے واپس آتے ہوئے کوئی ایسی مشکلات ہیں یہاں پہ سامنا؟ یار یہ جو مسائل کچھ مجھے ابھی جو آئے ہیں اس کے ان ایکسپیکٹڈ مسائل ہیں، مطلب میں تو اس مشن سے آیا تھا کہ اپنے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، یس یار یہ میرا ڈریم نہیں تھا، یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا یہ میرا مشن نہیں تھا، میرا مشن تو ہے نا کہ اپنے علاقے کے گاؤں کے لوگوں کو سپورٹس میں موٹیویٹ کیا جائے، اور الحمدللہ میں کسی سے ہیلپ بھی نہیں لے رہا ہوں، میں اپنے طور پہ کر رہا ہوں، اور میرے جو یو ایس اے میں کچھ دوست ہیں انہوں نے مجھے ہیلپ کی، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ میں آلویز یہ جو فلائی کام ہے اپنے علاقے میں جو کر رہا ہوں، دے نو کہ ہم آنےسٹ گائے ہیں، آئی جو بھی میں کرتا ہوں الحمدللہ صحیح ایمانداری سے کرتا ہوں، تو ان کو پتا تھا، اور الحمدللہ بھی میرے دوستوں نے کافی سپورٹ کیا ہے، کافی سارے لوگوں نے مجھے اس ٹورنامنٹ میں اتنا سپورٹ کیا کہ الحمدللہ مجھے کسی کا 1 روپے کی بھی ضرورت نہیں پڑی۔ اچھا، مشکلات کیا ہیں مطلب اس حوالے سے کھل کی بات کرنا چاہیں گے، پسند کریں گے؟ یار مشکلات یہ ہے کہ میں پچھلے 2-3 دن سے کافی نا پریشان بھی ہوں کہ یار اس مشن سے میں نہیں آیا تھا، جو میں مشن لے کے آیا تھا، مطلب ہمارے گاؤں کی ایک ٹیم تھی، ہمیں جیسے کہ ہم سٹارٹنگ میں رکھا تھا کہ اوپن کوئی بھی نہیں کھلایا جائے گا سٹارٹنگ میں کوارٹر سے پہلے، تو ان لوگوں نے اوپن بھی کھلایا، میں نے الاؤ بھی کیا، میں نے کہا یار ہماری چلو گاؤں کی ٹیم ہے تو تھوڑا بہت میں خود بھی چاہتا تھا کہ گاؤں کی ٹیم جو ہے نا ایٹ لیسٹ سیمی فائنل میں آئے تاکہ تھوڑا مور انٹرٹین ہو، تو ان کی ٹیم ہار چکی تھی 2 میچز اور ٹیم ٹورنامنٹ سے آؤٹ ہو چکی تھی، تو انہوں نے پھر دوبارہ دوسرے دن آئے، انہوں نے کہا کہ ہماری ٹیم دوبارہ انٹر کی جائے، وچ از جو رول کے خلاف ہے، تو مجھے جو مین یہ جو ہمارے نیفیو ہے وہ جو ارینج کر رہے تھے انہوں نے مجھے کال کی کہ یہ ہیپن ہو، میں نے کہا یار یہ تو کام ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ علاقے کے لوگ تو پھر کہیں گے نا بھی یہاں پہ تو سسٹم جو ہم نے فلائر میں لکھا ہو اس کے حساب سے تو نہیں ہو رہا، تو انہوں نے پھر نہ وہاں سے انہوں نے یہ جتنے بھی 40-50 لڑکے تھے، یہ کیونکہ یہ بیچارہ اکیلا تھا تو اس حساب سے پھر یہ آئے تھے، تو ان کا فل مشن تھا کہ اس ٹورنامنٹ کو فلاپ کیا جائے، اور مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ فلاپ کیوں کیا جائے، یار مین ریزن تو ہے نا میرا تو اس میں کوئی کرتا تھا، مطلب کوئی میرا نام تو نہیں یوز ہو رہا، نہیں علاقے کا نام یوز ہو رہا، اگر یہ چک نمبر 363 سمی دی چوک یہ کس کا نام؟ میرا تو نہیں ہے، یہ ہمارے بڑوں ان کے بڑوں کا نام ہے، میرا تو نہیں، ہماری تو کسی فیملی کے بڑے کا نام نہیں ہے، تو ان کو انسٹیڈ آف ہم مجھے سپورٹ کرنے کی بجائے یہ اگینسٹ چل رہے ہیں کہ یہ ٹورنامنٹ نہیں ہوگا، اس دن مجھے اتنا مطلب اتنا اپسٹ ہوا کہ میں ساری رات سویا نہیں، کہ میں نے کہا یار ان لوگوں کے لیے میں اپنے بچوں کو چھوڑ کے آیا ہوں، مطلب میں اپنی ووکیشن کینسل کر کے آیا ہوں، میرے بچے یورپ کا ٹرپ کر رہے تھے تو میں وہ چھوڑ کے آیا ہوں، میں نے کہا یار ہم پھر کر لیں گے، میں نے پرومس کیا کہ چلو فلائر میں نے بنا دیا تو لیٹ اٹ گو، میں نے کہا چلو میں کر کے آ جاتا ہوں پھر میں آپ لوگوں کو لے جاؤں، تو آئی ایم ویری اپسٹ ود سم آف دا ناٹ، میں اپنے گاؤں کے لوگوں سے بہت زیادہ پیار کرتا ہوں، سب سے میں آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے فلائی کام بھی اپنے گاؤں میں ہی رکھے ہیں، تو مجھے بڑا افسوس ہوا انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہے، ویری ویری مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے، اور ظاہری بات ہے ایک بندہ ارینج سارا کچھ کر رہا تو اس کو دکھ تو ہوتا ہے نا، تو اس حساب سے پھر میں نے بھی اپنا سٹیپ لیا۔ اچھا، بطور اوورسیز پاکستان کے تقریباً جو معاشی کنڈیشن ہے، معیشت کے بارے میں بعد میں بات کرتے ہیں، پہلے میں یہ بات ہم کرتے ہیں کہ آپ نے یہاں پہ 363 اضافے میں یہاں کے علاقے کی عوام کے لیے بٹو فیملی کی طرف سے کافی سارے جو اقدامات ہیں ان کی فلاح اور بہبود کے لیے، ان کی ویلفیئر کے لیے آپ کی جانب سے اٹھائے جا رہے ہیں، جس میں ایمبولینس ہے، فری سروس ہے، اس کے علاوہ آپ کی جانب سے ایک یہ اسکول بھی چل رہا ہے یہاں پہ غریب بچوں کے لیے، مزید بھی آپ ایسے فلائی جو کام ہیں ان کو کنٹینیو کرنا چاہیں گے، کنٹینیو کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور ان کے پیچھے بھی آپ کی کیا لاجک ہے؟ یہ بائی دا وے یہ دو فلائی کام نہیں، سب سے پہلے میں نے پہلا سٹیپ لیا تھا، میں جب آیا تھا آلموسٹ 8-9 سال پہلے، تو مجھے نا ہمارے یہاں کے معذب آدمی فریاد صاحب انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے نا جنازہ گاہ بنانی، میں جب ایک بار میں نے جنازہ پڑھا تھا تو مجھے بڑا بیڈ فیل ہوا تھا، یہاں پہ کوئی پراپر ارینج نہیں تھے، پہلا سٹیپ میں نے لیا تھا جنازہ گاہ بنائی تھی، میں نے ان سب سے پوچھا تھا کہ آپ لوگوں کو میرے سے کیا ہیلپ چاہیے تھی، انہوں نے کہا تھا آپ لوگ نا ہمیں صرف روف کا انتظام کر دیں، تو میں نے خالی روف کا نہیں، میں نے باقی بھی ارینج سب کچھ کیا تھا، الحمدللہ میں بتانا نہیں چاہتا اچھا پیسہ، سب سے زیادہ پیسہ میں نے جنازہ گاہ میں لگا کے اس یہاں پہ موٹیویٹ ہوا، اس کے بعد میں نے یہاں پہ ایک اسکول بنایا، جب میرے والد صاحب فوت ہوئے تھے تو میں نے قاری صاحب سے پوچھا تھا کہ کیا کام میں کر سکتا ہوں جس سے میں اپنے والد کی بخشش کی مطلب ان کو ثواب پہنچے، تو انہوں نے مجھے کہا تھا یہاں پہ درس بناؤ، میں نے درس بنایا الحمدللہ، میں نے اس کے بعد لنگر خانہ میں نے
स्टार्ट किया था। उसके बाद मैंने जब पहली बार मैं आया तो मैंने गांव के लोगों की आंखों में देखा कि यार इनकी आंखों में तो स्ट्रेट नजर आ रहा है ये हेपेटाइटिस, विच इज द मेन रीजन कि लोग जो आगे जिनके कैंसर का शिकार हो रहे हैं। तो मैंने विद इन 7 days मैंने फिल्टर लगाया, और फिल्टर के साथ मैंने उनको बोला कि यहाँ पे चिल्लर लगाया जाए ताकि लोग इस बहाने से कि ठंडा पानी मिल रहा है, तो फिर साथ में चिल्लर लगाया। उसके बाद फिर स्कूल में लाइब्रेरी बनाई हुई हमने, रेस्क्यू, इंशाल्लाह मैं आपको विजिट भी कराऊंगा। विद इन पिछले 6 माह में मैंने 4 million रुपीज लगा के वहां पे बाथरूम्स, मॉडरेट बाथरूम्स, और वहां पे शावर का इंतजाम भी रखा हुआ है। जो बच्चे दरस की क्लासें ले रहे हैं ना, उनके लिए प्रॉपर इंतजाम किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह उनको मैं मील भी देता हूँ अपनी तरफ से। उसके अलावा हर फ्राइडे को मैंने पहला स्टेप लिया था, 3 देगे मैंने शुरू की थी। मैंने कहा इस पाने से लोग ताकि हर फ्राइडे को चलो नमाज पढ़ने आ जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 9 देगे मैं हर फ्राइडे को इंशाल्लाह दूसरे इलाके के गांव में भी सप्लाई करता हूँ। नाज़रीन, ये थे करीम भट्टू साहब। हमारा प्रोग्राम का सिलसिला जो है अभी मजीद आगे जारी रहेगा। यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। स्टे ट्यून विद अस।